अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, शायद ही आपने लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस KMA समदानी का नाम सुना हो। अगर नहीं सुना तो मैं आपको सुना रहा हूँ उनकी यादाश्तों में से एक ज़बरदस्त किस्म का वाक़या में आप लोगों की समातों की नज़र करने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, आपको यकीनन बहुत सारी मालूमात मिलेंगी और वो हालात जो आज मौजूद हैं इस वक्त पाकिस्तान में, आपको अंदाज़ा होगा कि ये आज के नहीं है बल्कि ये सिलसिला बहुत अरसे से चला आ रहा है। ज़ियाउल हक जस्टिस समदानी का जवाब सुनकर आग बबूला हो गए और उन्होंने इलादा कमरे में बुलाकर जस्टिस समदानी को कहा कि आप माजरत करें। नाज़रीन ग्रामी, आजकल अदलिया के जज साहबान को ओहदों के उसूल और नौकरियां बचाने के लिए अपने आप को ताकतवर लोगों के सामने झुकते देखता हूं तो मुझे एक जज साहब बहुत याद आते हैं जो वाकई मुअज़्ज़ज़ थे। उस मुअज़्ज़ज़ जज की याद इसलिए आई है कि अगर वो भी किसी बंद कमरे में थोड़ा सा झुक जाते और किसी फैसले के जरिए थोड़ा सा गिर जाते तो बड़ी आसानी से लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन जाते, मजीद झुकते झुकाते सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच जाते और एक दिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी बन जाते। लेकिन वो एक असली और नस्ली जज थे, लिहाजा ना तो बंद कमरे में झुके ना ही किसी अदालती फैसले में अपने आप को गिराया, बल्कि ताकत के सामने खड़े होकर इनकार कर दिया। उस बहादुर जज ने किसी कर्नल या ब्रिगेडियर के सामने नहीं, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जनरल ज़ियाउल हक के सामने इनकार किया और उसी इनकार ने उन्हें तारीख में हमेशा के लिए जिंदा कर दिया। उस बहादुर और दयानतदार जज का नाम जस्टिस ख्वाजा मोहम्मद अहमद समदानी था, जो जस्टिस KMA समदानी के नाम से जाने जाते हैं। जस्टिस समदानी की जिंदगी के वाक़यात पर नजर डालें तो यकीन नहीं आता कि कोई जज इतना दरवेश भी हो सकता है। सच्चाई और इंसाफ की खातर अदलिया के आला तरीन ओहदों के पास पहुंचकर भी सब कुछ ठुकरा दिया। जस्टिस KM समदानी हैदराबाद दक्कन के इलाके करीम नगर में 1932 में पैदा हुए। क़याम पाकिस्तान के कुछ अरसा बाद हिजरत करके पाकिस्तान आ गए। गोल्डन कॉलेज रावलपिंडी में प्रोफेसर ख्वाजा मसूद जैसे उस्ताद के शागिर्द बने। गैर मामूली जहानत के बायस स्कॉलरशिप हासिल किया और अमेरिका की यूनिवर्सिटी से LLM किया। CSS के इम्तिहान इम्तियाजी नंबरों से पास करने के बाद आला सरकारी अफसर बनने के बजाय जुडिशल सर्विस में एक डिस्ट्रिक्ट जज के तौर पर अपने काम का आगाज़ किया तो जनरल अयूब खान पाकिस्तान के हुक्मरान थे। एक दिन अदालत में बैठे थे कि एक खातून हुक्मरान वक्त की वालदा का सिफारशी खत लेकर आई। जस्टिस KM समदानी ने पूछा कि ये क्या है। खातून ने बड़ी तमकनत से कहा कि जनरल अयूब की वालदा का खत है। जज साहब ने ये खत फाड़ कर आतिशदान में फेंक दिया। जब उनकी पोस्टिंग सियालकोट में थी तो एक दिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान AR कार्नेलियस एक डिस्पेंसरी के इफ्तिताह के लिए वहां आए। डिस्पेंसरी का इफ्तिताह वो ज़ाती हैसियत में करने आए। शहर की डिस्ट्रिक्ट सेशन जज के समदानी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इस्तकबाल करना चाहिए था, लेकिन ये उनके फ़राइज़ में शामिल न था, लिहाजा उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को नज़रअंदाज कर दिया। रकीबों ने चीफ जस्टिस के सामने काफ़ी लगाई बुझाई की, लेकिन AR कार्नेलियस भी एक उसूल परस्त जज थे। उन्होंने KM समदानी की गुस्ताखी को नज़रअंदाज कर दिया। 1972 में जस्टिस KM समदानी को लाहौर हाई कोर्ट में जज मुकर्रर कर दिया गया। 1977 में मार्शल लॉ नाफिज हो गया तो कुछ अरसे के बाद वो लाहौर हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस बन गए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर अहमद रजा कसूरी के वालिद नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल का पुराना मुकदमा खोलकर दोबारा तहकीकात शुरू कर दी गई। मुकदमा भुट्टो साहब की वजारत उस्मा में लाहौर पुलिस ने दर्ज किया था, लेकिन दोबारा तहकीकात की जिम्मेदारी FIA को सौंपी गई। भुट्टो साहब कोट लखपत जेल में थे और उनके वकला हाई कोर्ट के जरिए भुट्टो साहब के लिए छोटी छोटी सहूलतें हासिल करने में लगे जिनकी कानून में गुंजाइश मौजूद थी। एक दफा जस्टिस KM समदानी ने भुट्टो साहब को जेल में कागज और कलम फराहम करने का हुक्म दिया तो उनके साथी जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन उनके पास आए और कहा कि समदानी साहब, आप तो भुट्टो को कुछ ज्यादा ही फेवर दे रहे हैं। समदानी साहब ने जवाब में कहा कि बतौर जज में आपका मातहत नहीं, मुझे बेहतर इल्म है कि मैंने अदालत में क्या करना है। कुछ ही दिनों बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की दरख्वास्त जमानत दायर कर दी गई। जस्टिस KM समदानी कायम मकाम जस्टिस थे
وہ یہ درخواست ضمانت کسی دوسرے جج کو بھی ریفر کر سکتے تھے، لیکن اپنی جان چھڑانا انہوں نے مناسب نہیں سمجھا۔ انہوں نے بطور سینئر جج اپنی عدالت میں اس درخواست کی سماعت کی اور بھٹو صاحب کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی ضمانت پر رہائی نے جنرل ضیاء الحق کو آگ بگولا کر دیا۔ انہوں نے پنجاب کے مارشل لا ایڈمنسٹریٹر سے پوچھا، تم نے بھٹو کو رہائی کے بعد گرفتار کیوں نہ کیا؟ جنرل اقبال نے جواب میں کہا کہ بھٹو کے خلاف کوئی دوسرا مقدمہ نہیں تھا، پھر بھٹو کو مارشل لا ریگولیشن کے تحت گرفتار کر لیا گیا۔ جسٹس مولوی مشتاق حسین کے جنرل ضیاء الحق کے ساتھ قریبی روابط تھے۔ وہ پہلے ہی جنرل ضیاء کو جسٹس KN صمدانی سے بدظن کر چکے تھے، لہذا صمدانی صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا کر وفاقی سیکرٹری قانون بنا دیا گیا اور مولوی مشتاق حسین لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن گئے۔ 1979 یعنی 1979 میں ذوالفقار علی بھٹو کے عدالتی قتل کے بعد جنرل ضیاء الحق ایک ایسے خونخوار فوجی ڈکٹیٹر بن چکے تھے جن کو امریکہ کی پشت پناہی بھی حاصل تھی۔ ایک دن فوجی ڈکٹیٹر کابینہ کے اجلاس کی صدارت کر رہا تھا۔ اجلاس میں تمام وفاقی سیکرٹری موجود تھے۔ فوجی ڈکٹیٹر نے بڑی رہونت سے کہا کہ بعض سیکرٹری بہت کرپٹ ہیں، میرا جی چاہتا ہے کہ ان کی پتلون اتار کر انہیں الٹا لٹکا دوں۔ اس فکرے کے بعد کابینہ کے اجلاس میں سناٹا چھا گیا۔ وفاقی سیکرٹریز ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، سب خاموش تھے، سب کو اپنی نوکری کی فکر تھی۔ جسٹس KM صمدانی بدستور بول رہے تھے۔ ڈیپوٹیشن پر لا سیکرٹری بنائے گئے تھے۔ وہ اس اجلاس میں کھڑے ہو گئے اور کہا کہ جنرل صاحب میرا بھی جی چاہتا ہے کہ کرپٹ جرنیلوں کی پتلون اتار کر انہیں الٹا لٹکا دوں۔ یہ سن کر جنرل ضیاء سٹپٹا گئے۔ اجلاس میں بریک لیا گیا تو جنرل ضیاء نے جسٹس KN صمدانی کو علاقے میں بلایا اور کہا کہ آپ اس کے لیے معذرت کریں۔ جسٹس صمدانی نے جواب دیا کہ اجلاس دوبارہ شروع ہوتے ہی آپ اپنے الفاظ واپس لے لیں تو میں بھی اپنے الفاظ واپس لے لوں گا۔ جنرل ضیاء نے معذرت سے انکار کیا تو جسٹس KN صمدانی نے بھی معذرت سے انکار کر دیا۔ مارچ 1980 میں پیش آنے والا یہ واقعہ جسٹس KN صمدانی نے کئی سال کے بعد جناب عامر خاکوانی کو خود سنایا تھا۔ جنرل ضیاء نے انہیں واپس لاہور ہائی کورٹ بھیج دیا۔ 1981 میں ججوں سے کہا گیا کہ PCO پر حلف لیں، لیکن جسٹس KN صمدانی نے PCO پر حلف لینے سے انکار کر دیا۔ اس وقت GOR لاہور میں ان کی سرکاری رہائش گاہ تھی اور ان کی عمر بھی تقریباً 46 برس تھی۔ ساتھی ججوں نے اور ساتھی وکلاء نے آپ سے کہا کہ آپ PCO پر حلف لے لیں تو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی بن جائیں گے، لیکن انہوں نے اپنا استعفیٰ پیش کر دیا۔ وہ ایک اصلی اور نسلی جج تھے کہ اپنے انکار پر قائم رہے اور استعفیٰ دے دیا۔ اس وقت سب سے چھوٹی بیٹی کی عمر ان کی تقریباً 5 برس تھی۔ پھر ان کے در بدر ہونے کی ایک لمبی کہانی ہے، لیکن ابن عربی اور واصف علی واصف کے مداح اس درویش جج کا جرنیل کے سامنے انکار انہیں تاریخ میں ہمیشہ کے لیے زندہ کر گیا۔ آج کل کے اکثر ججوں کو تاریخ میں زندہ رہنے کا کوئی شوق نہیں، لہٰذا وہ بند قبروں میں اقرار کرتے وقت بہت کچھ پا لیتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک اور اپنے احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیں۔ آپ سب کے دیکھنے سننے کا شکریہ۔ دوسری ویڈیو تک اللہ حافظ۔ ناصر۔